सब सुनने वालों को उर्दू पन पॉडकास्ट में खुश आमदीद। आज की किस्त हमारे किताब के तबसरे के सिलसिले की पहली कड़ी है, तो जाइएगा नहीं, सुनते रहिए। उर्दूपन के सामीन को हमारी पॉडकास्ट में खुश आमदीद। आज की किस्त हमारी आम किस्तों से थोड़ी मुख्तलिफ है क्योंकि आज हम एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। इस सिलसिले में हम इंग्लिश की किताबें जिनमें कई दिलचस्प मौज़ूआत के बारे में बात की गई है, उनके बारे में हम आपस में अपने तासुरात और तबसरात देंगे। तो ये सिलसिला इसलिए शुरू करने का ख्याल आया क्योंकि अक्सर लोगों को बहुत सी ऐसी किताबें जो इंग्लिश में होती हैं उनको पढ़ने में थोड़ी दिक्कत पेश आती है, या उन्हें लगता है कि उनके कोई कॉन्सेप्ट्स ऐसे होते हैं जो कि शायद थोड़ा-सा समझने में मैं उनकी मदद कर सकूँ उर्दू के ज़रिए। बहुत सी अच्छी ज़बरदस्त किताबें हैं जिनका उर्दू में तर्जुमा अभी मौजूद नहीं है, लेकिन सीखने के लिए तो जहाँ से भी आपको इल्म मिले, मेरा ख़्याल है आपको हासिल कर लेना चाहिए। तो इसी सिलसिले में मैंने सोचा कि तबसरे में मज़ा तभी आएगा जब एक और आवाज़ भी शामिल होगी इसमें। तो आज मैंने इसीलिए अपनी दोस्त, सहेली सुंबुल को दावत दी है कि वो अपने तासुरात बयान करें। अब सुंबुल को मैं खुशामदीद कहूँगी पॉडकास्ट में, और कहूँगी कि अपने बारे में भी बताएँ कि उनका क्या तासुरात हैं और उनको कैसे ख़्याल आया कि इसमें मेरी इस आइडिया के पीछे उन्होंने भी मेरा साथ देने की हामी भरी है, तो ये कैसे हुआ? जी सुंबुल। जी। तो मैं अपना तारुफ़ ये बताऊँगी कि मैं टोरंटो में रहती हूँ। मेरे 3 बच्चे हैं और मैंने बच्चों को पहले मैं अंग्रेज़ी में बात करती थी, और अब मैंने पिछले कुछ महीनों से बहुत उनकी उर्दू पे ज़ोर देना शुरू किया है और बहुत अच्छे नतीजे मिल रहे हैं। इसी से मुझे दिलचस्पी हुई उर्दूपन सुनने की, उर्दू कोफ़ सुनने की, और अब आज मैं एनी के साथ किताब का ज़िक्र किताब पे भी तबसरा करना चाहती हूँ। मुझे दिलचस्पी इसलिए भी क्योंकि बहुत सारी किताबें लिखी तो अंग्रेज़ी में जाती हैं, नॉर्थ अमेरिका या यूरोप की कंट्रीज़ में लिखी जाती हैं, लेकिन जब हम उनको उर्दू में उनका ज़िक्र करेंगे, पहलू का ज़िक्र करेंगे जो हमारे उर्दू बोलने वाले वालिदैन के लिए ज़्यादा अहम होंगे। तो हम अक्सर किताबें हम पढ़ तो लेते हैं अंग्रेज़ी में, लेकिन उनकी हर चीज़ हमारे बच्चों में, हमारी तहज़ीब में, हमारे तौर तरीक़े के हिसाब से तो कुछ एडजस्ट भी करनी पड़ती है। तो मुझे ये लगता है ये पॉडकास्ट बहुत अच्छा है क्योंकि हम बताएँगे कि क्यों बाइलिंगुअल पेरेंट्स जो उर्दू में बात करते हैं, उनके लिए ये किताबें क्यों ज़्यादा अहम हैं। जी, बिल्कुल। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हमारी इस सिलसिले में जो एक जो इसकी एक अहम समझ लें एक हिस्सा है, वो ये है कि हमने सिर्फ़ पेरेंटिंग का टॉपिक नहीं रखा। हमने इसमें ऐसे टॉपिक्स में हम बात करना चाहते हैं कि जिनमें जैसे इस माह की समझें जो किताब है वो मैंने पसंद की है, मगर अगले माह सुंबुल को मौका मिलेगा कि वो अपनी पसंद से किताब बताएँ। तो हम चाहेंगे कि हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करें और इस तरह से, लेकिन जो ऐसी किताबें हैं कि जो कि देखा जाए तो अक्सर लोगों को, अक्सरियत को बहुत इनमें से सीखने की बातें मिलती हैं। तो ये किस्से कहानियों, नॉवलों और एंटरटेनमेंट से हटकर इनका मौज़ू होगा। तबसरे का मकसद ही सिर्फ़ ये है कि हम इसको आगे लोगों को भी बढ़ावा दें, उनको हौसला दें कि वो भी कुछ नई किताबें पढ़ें, कुछ उनके बारे में जानें, कुछ और लोगों को बताएँ। तो आई थिंक आज का सिलसिला शुरू करते हैं। आज हमारा थोड़ा इंट्रोडक्शन आज देना ज़रूरी था, मगर आज की जो हमारे इस माह की जो किताब है, ऑथर ऑस्टिन क्लियोन की किताब का नाम है शो योर वर्क, यानी अपना काम दिखाएँ, अगर उर्दू में तब से उसका मतलब निकाला जाए तो। तो मैंने इस किताब को पसंद किया, तो मैं ही बता दूँ कि क्यों पसंद किया। ये एक किताब ऐसी है कि जिसमें ऐसे मौज़ूआत पर बात की गई है जो कि मेरे एक यूट्यूब का चैनल है जहाँ पर एक और यूके में एक डॉक्टर है जो कि यूट्यूब की वीडियोज़ भी बनाता है और उसे प्रोडक्टिविटी में भी काफ़ी दिलचस्पी है। तो उसने अपनी ज़िंदगी में अहम 3 किताबों में इस किताब को भी चुना था, और मैंने सच में तो मैंने वो बाकी किताबें भी पढ़ी, लेकिन इस किताब का मुझे अच्छा ये लगा कि एक तो ये बहुत मतलब लंबी नहीं है, 200 सफ़े हैं, और वो भी साइज़ में देखें तो बहुत छोटी-सी किताब है ये। तो छोटे-छोटे सफ़े हैं और उनमें तस्वीरें भी हैं, तो ये बहुत जल्दी पढ़ लेने वाली किताब है। लेकिन उसमें यही है कि उन्होंने इधर-उधर की चीज़ें नहीं डाली हुई। काफ़ी मकसद की जो बात है वो सामने रख के की है। सुम्बल, आपको कैसी लगी जब आपने किताब पढ़ी? थोड़ा-सा अभी बताएँ हम तबसरे से पहले, थोड़ा-से मैं आपके ख़्यालात तो जान लूँ।
मुझे ये किताब मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत मज़ा आया पढ़ने में। इसकी ख़ास बात ये है कि ये किताब मैं खुद कभी मुंतखब नहीं करती अगर मैं लाइब्रेरी जाती। मैंने कभी इस नज़रिए पे सोचा ही नहीं था। ये मुझे एनी ने कहा कि किताब पढ़ो और मैंने पढ़नी जब शुरू की तो मुझे बहुत अच्छा लगा। इस किताब में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ वालिदैन, मसरूफ़ लोगों के को एड्रेस किया है कि वो कैसे अपने हुनर को दिखाएँ। तो मुझे ये बात बहुत पर्सनली रिलेट की और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं भी कुछ मेरे पास भी है कुछ जो मैं दिखा सकती हूँ, मैं भी कुछ है जो इंटरनेट पे शेयर कर सकती हूँ, तो इस किताब ने मेरे नज़रिए काफ़ी बदले हैं। हाँ, जी, चलिए बहुत अच्छा लगा, इसके बारे में आखिर में भी बात करेंगे। बट सिर्फ़ एक किताब का हवाला ये भी बताना चाहती हूँ कि इसी ऑथर ने इस किताब से पहले एक और न्यूयॉर्क टाइम्स की बेस्ट सेलर किताब लिखी थी, स्टील लाइक एन आर्टिस्ट, जो कि इस किताब का समझें एक पहला हिस्सा थी और ये समझें उसका अगला हिस्सा है। तो उस किताब का जो मेन था वो था कि जो हम आर्टिस्ट को, जो क्रिएटिव लोग काम करते हैं, उनका जो अमल होता है, हम उसको उससे हम कैसे सीख सकें, और फिर इस किताब में बताया गया है कि उसको हम अपने ऊपर कैसे इस्तेमाल कर सकें और अपने आप को ये किताब मेरा ख़्याल है उन लोगों के लिए है जिनको अपने आप को अपने बारे में बात करने में शर्म महसूस होती है, बुरा लगता है कि वो अपना काम किसी को दिखाने में शर्म महसूस करते हैं, झिझकते हैं। तो इसीलिए मेरा ख़्याल है कि इस किताब का जो मौज़ू, जो शुरुआत है, वो इसी मकसद से की गई, जो मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि हम जैसे लोग हैं जो कि शायद हमें लगता भी नहीं है कि हमारे पास कोई ऐसी चीज़ हो जो हम बात करने के काबिल हो, लेकिन होती है, अक्सर हम सोचें अगर उसके बारे में। तो मेरा ख़्याल है शुरू करते हैं तबसरा इस किताब के बारे में। तो जो पहला जो इसका जो पॉइंट इन्होंने मिस्टर क्लियोन ने हमें बताया है, वो सबसे पहला है कि आपको एक यू डोंट हैव टू बी अ जीनियस, यानी आपको बहुत ज़्यादा कोई शदीद काबिल कहूँगी मैं, उस तरह बहुत ज़्यादा काबिल होने की ज़रूरत नहीं है। तो हम अक्सर सुनते हैं कि जो लोग बहुत आगे बढ़ते हैं ज़िंदगी में, वो बहुत जो है उनमें कोई बहुत ख़ास बात होगी और बहुत ज़्यादा उनके पास कोई बहुत ही कोई अमेज़िंग किस्म की चीज़ें होंगी जिसकी वज़ह से वो आगे बढ़े हैं, और उसके बगैर तो आप आगे कुछ नहीं कर सकते। इसमें तो ख़ास जिन लोगों के पास है वो कर सकते हैं, जिन लोगों के पास नहीं है वो नहीं कर सकते। हैं सुंबल, आपका क्या ख़्याल है इस बारे में? जी, यही पॉइंट बहुत मुझे भी दिल को लगा था कि इसमें आई थिंक वर्ड यूज़ किया है सीनियस। तो आपको जीनियस होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अक्सर जो लोग बहुत कामयाब होते हैं, वो कई लोगों के साथ काम कर रहे होते हैं। अकेले हुँ, कोई एक उसने कहा अकेले किसी डब्बे में, किसी कोठरी में खड़े हुए नहीं काम कर रहे होते। तो अगर मुझे सारे जवाब नहीं पता, तो कोई बात नहीं, मैं दूसरों से सीख के हलमंद हो सकती हूँ। हुँ। और सीखना एक मुस्तकिल एक प्रोसेस होता है। हुँ, बिल्कुल। और ये भी कि साथ में इस अमल के साथ-साथ ये भी कि हम डरते हैं कि भई हमें कोई एमेच्योर कहेगा। तो एमेच्योर का जो लफ्ज़ है, उसने उसका मतलब हमें बताया है कि एमेच्योर का जो लिटरल मतलब है वो है कि मोहब्बत करने वाला। यानी कि आप एक काम से इतनी मोहब्बत करते हैं कि आपको किसी दुनिया की परवाह नहीं है कि लोग क्या कहेंगे। क्योंकि आपको अगर मैं एग्ज़ाम्पल दूँ, जैसे कि अगर आपको पेंटिंग का बहुत ज़्यादा शौक है, मगर आपको इस बात में झिझक आती है कि अगर आप पेंटिंग करेंगे दूसरों के सामने या कुछ सामने लेकर आएँगे, किसी को दिखाएँगे, तो लोग क्या कहेंगे और ये क्या होगा, और वो आपको एमेच्योर समझेंगे। तो इस लफ्ज़ को उसने बहुत ही एक मस्बत तरीके से पुकारा है और उसने कहा है कि आपको अपने काम से जो इश्क है, इसी की वजह से आपके ज़हन में लोगों की कही हुई बातों को ख़यालात को रुकावट नहीं बनना चाहिए। और जो एमेच्योर्स हैं वो जानते हैं कि अगर वो कुछ ना कुछ भी अपने मकसद की तरफ बढ़ेंगे, तो वो कुछ ना करने से हमेशा बेहतर होगा। इस पॉइंट पे थोड़ा और ये डालना चाहती हूँ कि अगर आप अपने आप को एमेच्योर समझते हैं, तो ये तो अपनी और भी कामयाबी समझें, क्योंकि अगर आप एमेच्योर हैं, तो आपको तो गलतियाँ करने की भी इजाज़त है। और हुँ, हमें अक्सर जब हम सीखते हैं, तो हमें ऐसे लोगों को से जल्दी सीखते हैं, जो अपनी गलतियाँ भी दूसरों से बयान करते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। फिर और इसके इसी मकसद पर जो आपने सीनियर्स की बात की, उसमें यही था कि इसमें आप कोई ना कोई एक तरीका, जो उसने कहा कि आप साथ-साथ ही अपने जो काम का जो अमल होता है, उसको भी अहमियत दें। मतलब कि सिर्फ़ आखिर में जो आपने एक चीज़ के बारे में सोचा कि मुझे ये एक चीज़ बनानी है या मुझे ये एक प्रोजेक्ट करना है, उसके अमल को आप एक सीखने का अमल समझें और उस पर उसको सीखें। और मतलब उसने एक एग्ज़ाम्पल भी इसमें दी थी, मेरे ख़्याल है अगला पॉइंट भी था ना, थिंक थिंक प्रोसेस नॉट प्रोडक्ट। तो उसमें उसने ये कहा था कि एक कैनेडियन एस्ट्रोनॉट की एग्ज़ाम्पल दी थी उसने, कि जिसमें रोज़मर्रा के काम जो वो कर रहा है, उसको सोशल मीडिया पर उसने चीज़ें दिखाई और उस तरह से बहुत
ایک دم سے وہ اس کو بے تحاشا لوگ اس کو دیکھنا شروع ہو گئے کیونکہ اس میں ان کو دلچسپی تھی. اس نے ایک اور بھی بہت انٹرسٹنگ بات کہی تھی کہ آپ لوگوں کی جو اوبیچوریز ہوتی ہیں، جو لوگ گزار چکے ہیں زندگی، ان کی زندگی کیسی تھی، ان کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں، اس سے پڑھ کر آپ کو بھی اندازہ ہو کہ شاید میں چاہتا ہوں کہ میری جو اوبیچری ہو یا میں جب مروں تو میرے بارے میں کوئی میرے شوق سے یا میری کوئی پسند کی زندگی میری گزاری ہوئی ہو کہ جس کے بارے میں لوگ کچھ پڑھے تو انہیں پتا چلے میں کیا ہوں. مجھے تو اس کا یہی سمجھ آیا تھا. آپ کا اس پہ تھوڑا سا میں اس پوائنٹ پہ اور ایڈ کرنا چاہوں گی فردر کہ پچھلے سال میری یونیورسٹی کی دو سہیلی تھی، اس کا انتقال ہو گیا پاکستان میں پلین کریش میں. تو جب تک بہت افسوس آیا ہم سب کو، لیکن جب تک وہ زندہ تھی تو وہ ہم جب اس سے بات کرتے تھے، ہم سب اس سے اچھے دوست تھے، ہم اس سے جب بات کرتے تھے تو ہمیں ہمیشہ بات کرتے تھے، میں بھی وہ بھی سب بھی، کہ ہم کیا کیا زندگی میں چیزیں نہیں کر رہے، کن کن منزلوں پہ ہم نہیں پہنچ پا رہے، جہاں کہاں کہاں ہم غلطی کر رہے ہیں. جو چیزیں وہ کر رہے ہوتے ہیں ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ تو کر لیا تھا لیکن یہ ساری چیزیں نہیں کی تھی، اور ہمارا ہمیشہ دھیان اس پہ ہوتا ہے. لیکن جب ایک بار وہ اللہ کو پیاری ہو گئی تو اس کے بعد جب اس کی ہم نے اس کا ذکر ہوا، اس کا میڈیا میں بھی ذکر ہوا، اس کی موت ایسی تھی کہ پلین کریش تھا تو زیادہ ذکر ہوا، تو اس میں اس کی ساری اچھائیوں کا ذکر ہوا اور مجھے بہت خوشی ہوئی اچھائیوں کا. لیکن یہ سب ہمارے لیے بھی سبق تھا کہ ہم بیٹھے، مجھے یاد ہے کہ ہم بیٹھے اپنی غلطیوں کو دیکھتے رہتے ہیں. تو تھوڑا سا یہ بھی سیکھنا چاہیے کہ کیا شاید ہم آج بھی تھوڑا سا اپنا کریڈٹ دے دینا چاہیے کہ شاید ہم آج بھی سکسیسفل ہیں، اور ایمیچور اگر ہیں، ہم اس منزل کی طرف پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے کہ بھائی یہ چیز مجھ سے غلط ہو گئی، یہ بالز ڈراپ ہو گئی، یہ منزل ہم نے اتنی اونچی منزل سوچی تھی تھوڑی سی نیچی ہو گئی، کوئی بات نہیں، ہم پھر بھی سکسیسفل ہیں. بالکل بالکل. مجھے اس بک کا ایک نظریہ بہت اچھا لگا کہ اس پہ نیٹ ورکنگ پہ بات کی تھی، اور یہ بک کا لائک سارٹ آف جسٹ ہے کہ بھی کچھ لوگ، ہر کوئی سیلف پروموشن، ہر کوئی اپنے بارے میں بات کرنے میں بہت کمفرٹیبل نہیں ہوتا، ہر کوئی نیٹ ورکنگ پہ بہت ٹائم نہیں لگانا چاہتا. تو اس میں اگر آپ نہیں لگانا چاہتے تو آپ اپنا کام کریں، آپ آرٹسٹ ہیں، آپ کریٹو کام کریں، آپ کی نیٹ ورک آپ کو خود ڈھونڈے گی. تو بس آپ اپنا شو یور ورک، آپ اپنا کام دکھا دیں، اور پھر خود انٹرنیٹ پہ اتنے لوگ ہیں جو خود آپ کو جو ہے ڈھونڈیں گے، آپ کو اپارچونیٹیز دیں گے. آپ کو آج کل کوئی کیلیفورنیا میں کچھ کر رہا ہے تو ٹورانٹو میں، آسٹریلیا میں اس کی انٹرنیٹ اتنی جلدی لوگوں کو کنیکٹ کرتا ہے کہ آپ اس چیز کے بارے میں فکر مند نہیں ہوں. بہت سارے لوگ ہیں جن کا نظریہ آپ سے بہت ملتا جلتا ہے. آپ کا کام ہے کہ آپ اپنا نظریہ بہت اچھی طرح بالکل کلیئرلی شیئر کریں، باقی نیٹ ورک آپ کو خود ڈھونڈ لے گی. اینی، آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں، میرا خیال ہے جس طرح ہماری جو ہمیں ٹریننگ دی جاتی ہے بڑے ہوتے ہوئے، اس میں ایک دوسرے سے رابطہ کرنے کا طریقہ انڈائریکٹ طریقے سے بتایا جاتا ہے، اور اس میں ہمیں کبھی صحیح طریقے سے یہ بڑے ہو کے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ لوگوں سے بات چیت رکھنا اور ان کے ساتھ اپنے تعلقات رکھنا، اس کے کئی پرسنل اور پروفیشنل دونوں طریقے سے فائدے ہوتے ہیں. مگر اس مقصد کے لیے کس طریقے سے اس کو کیا جائے، اس میں صرف مل کر بیٹھنے کے علاوہ یہ ایک بہت اچھا طریقہ ہے کہ آپ کو اپنی طرح کے لوگ، اپنی طرح کے سوچنے والے لوگ، جو میرا خیال ہے کہ مجھے بلاگ کے ذریعے بھی میرا خیال ہے میرا اور آپ کا رابطہ بھی زیادہ بہتر اسی لیے ہوا ہے کہ ہم نے یہ بات، ہمیں پتہ چلی ہے کہ یہ ایک ایسا موضوع ہے جو ہمیں دونوں کو بہت قریب، ہمارے دل سے بہت قریب ہے، اور ہمیں اسی لیے اس طرح کے اور لوگ ہیں جو کہ اس چیز کو اب بہت ایک اچھا، ایک ہمیں مثبت نتیجہ اس کا بتا رہے ہیں، مثبت باتیں بتا رہے ہیں. تو یہ تبھی ہوا کہ جب ایک عمل میں نے کرنا شروع کیا. اگر میں یہ کبھی نہ کرتی تو میرا نہیں خیال کہ آج ہم بیٹھ کے یہ پوڈ کاسٹ بھی ریکارڈ کر رہے ہوتے. تو میرا خیال ہے کہ ہر چیز کے اس عمل کتاب میں اس بات کو بہت اچھے طریقے سے بتایا گیا کہ آپ کو اس بارے میں بالکل جھجک نہیں ہونی چاہیے. آپ کا کام شیئر کریں اور ایونچولی آپ کو کوئی نہ کوئی مل جائے گا جو آپ کے حساب سے آپ کی طرح سوچے گا. مجھے تھوڑا سا اور اس پہ ایڈ کرنا ہے کہ مجھے پرسنلی بہت فائدہ مند یہ بھی لگا کہ کوئی نہ کوئی ایسا بھی مل جائے جو بالکل آپ کے نظریے سے ایگری نہیں کرتا، کیونکہ عام طور پہ جب آپ اپنے دوستوں سے بات کرتے ہیں آپ اتنی گہرائی سے کسی ایک ٹاپک پہ بات نہیں کر رہے ہوتے. بٹ میں نے پہلا بلاگ لکھا تھا، پھر میں نے اپنے ساری دوستوں کو، رشتہ داروں کو، سب کو شیئر کیا، اور مجھے بہت اچھا لگا کہ لوگوں نے مجھے اپروچ کیا خود اور اپنا نظریہ بتایا، جو کچھ لوگوں کا نظریہ میرے نظریے سے بالکل برعکس تھا. بٹ اس کی وجہ سے مجھے اور گہرے طریقے سے میں سوچنے لگی. تو یہ بھی ایک بہت ہیلپ فل ٹول تھا میرے لیے. جی
जी, और फिर तो अगली एक और फिर अब अगले नुक्ते की तरफ आते हैं, वो है कि इस किताब में जो एक और बात पर बहुत बात की गई है, वो है कि आप जो हम ब्लॉग की बार-बार कर रहे हैं, तो जो उसका अमल है, हमने जैसे अगर एक ब्लॉग लिखना था, तो हमें उस प्रोसेस के बारे में आप सोचें, किसी भी काम के प्रोसेस के बारे में, उसके अमल के कि आप वो बनाएँगे कैसे? उस अमल के बारे में सोचने से आपको ज़्यादा सीखने को भी मिलेगा और आपको शेयर करने को भी मिलेगा कि आप दुनिया को बता सकते हैं कि मैं अभी ब्लॉग में काम कर रही हूँ, तो ये मैं उसपे लिख रही हूँ, या उसके बारे में, या किसी तस्वीर के बारे में, या कुछ भी आप किसी भी तरीके से उसके अमल को आप डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि ये तो आजकल हमें हर कोई करता नज़र भी आता है। कई लोग फ़ोनों के साथ बैठे, अपने फ़ोन के साथ लगे इतना कुछ रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। तो उसका मकसद ही सारा ये होता है कि वो जो अपना जो तासुरात और तजुर्बात हैं, उनको वो बयान कर रहे हैं। वो उनका सिर्फ़ एक नतीजा नहीं दिखा रहे, वो अपनी ज़िंदगी और अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं। और अगर अगर आपका भी कोई रुझान है जिसमें आपने कुछ ऐसा अमल करना है, जिसमें कुछ आप बना रहे हैं, या कुछ नया सीख रहे हैं, या कुछ कर रहे हैं, तो उसके बारे में लोगों को सिखाने से, बताने से लोगों की भी दिलचस्पी बढ़ती है उसमें, और आपको भी और सीखने को मिलता है, क्योंकि इस अमल के साथ आप लोग बताएँगे, हो सकता है आपको ऐसे लोग मिलें जिन्होंने वो चीज़ पहले से की हुई हो, तो वो आपको भी सीखने को मिलेगा कि आपका वक़्त भी बचेगा मेबी कई तरीके से। तो ये मेरा ख़्याल है एक बहुत अच्छी चीज़ है। मैं इस पे थोड़ा-सा स्पेसिफिक एग्ज़ाम्पल देना चाहती हूँ कि जैसे मैं पिछले दिनों अमेज़न पे कुछ चीज़ें बेचने के बारे में देख रही थी, तो अमेज़न का जो बिज़नेस मॉडल है, उसमें बहुत ज़्यादा उन्होंने इस पे भी तवज्जो दी है कि वो सिखाते हैं कि वो खुद अपनी ट्यूटोरियल्स या अपनी वीडियोज़ हैं कि सिखाते हैं कि अमेज़न पे चीज़ें कैसे बेचो। तो वो कोई चीज़ खुफिया नहीं उन्होंने रखी हुई, अपना प्रोसेस, अपनी हर चीज़ उन्होंने उसके खुद टूल्स बनाए हुए हैं और बहुत और पूरे ज़ख़ीरे हैं, नेटवर्किंग अपॉर्च्युनिटीज़ है कि वो चाहते हैं कि आप सीखें। और हुँ, मैंने जितना उसमें और दिलचस्पी लेती गई, मैं अमेज़न की बायर भी बहुत अच्छी बन गई क्योंकि अब मैं अमेज़न पे ज़्यादा खरीदती हूँ, पहले से ज़्यादा। तो लाइक एक अमेज़न जैसा जायंट भी यही मॉडल कर रहा है कि आप अपना अमल लोगों से दिखाएँगे, तो हुँ। लोगों का आपका ट्रस्ट, एतमाद भी आपके साथ बढ़ हुँ, जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल। मेरा ख़्याल है एक और पॉइंट भी इसके साथ ही आ जाता है, वो है कि हुँ, अच्छी कहानियाँ सुनाना, जो कि अच्छी कहानियाँ बताना, कि इसमें एक बहुत मज़ेदार एक मिसाल दी गई थी कि 2 लोग थे जिन्होंने ये तजुर्बा किया कि कहानियों की क्या अहमियत है। मतलब हम जब चीज़ों के बारे में सोचते हैं, तो एक बहुत इंटरेस्टिंग बताया था कि उन्होंने थ्रिफ्ट स्टोर जो होते हैं, जो लंडे की दुकानें समझ लें होती हैं यहाँ पे, वहाँ से तकरीबन $130 की उन्होंने चीज़ें खरीदी, और उन्होंने फिर राइटर्स जो लिखने लिखने वाले होते हैं, उनको उन्होंने हायर किया। उन्होंने कहा कि आप इनकी एक-एक चीज़ की पीछे एक लंबी कहानी, मतलब उनकी एक हिस्ट्री बना के, उनका एक कि क्या चीज़ थी, इसकी क्या अहमियत है, पूरी कहानी बनाकर उन्होंने ईबे पे तकरीबन 3,500 में वो सारी चीज़ें बेची। मकसद था वो ये था बया बताने का कि हमें ये तजस्सुस होता है कि भला इस चीज़ के पीछे क्या कहानी है, ये किसने बनाई, कहाँ से आई, और इस कहानी के ज़रिए लोग जो हैं वो आपसे हमदर्दी महसूस करते हैं। उन्हें लगता है कि आप भी उनकी तरह के इंसान हैं, आपकी भी कमज़ोरी है, लेकिन कई दफ़ा हमारी इस सिलसिले में बहुत ज़िंदगी में इसको करना बड़ा मुश्किल लगता है। तो वो उसने यही कहा कि आप जब अपनी चीज़ों के पीछे कहानी रखेंगे, उन कहानी के तरीके से सोचेंगे चीज़ों के बारे में, तो आपको अपनी एक एक फ़न में भी फ़ायदा होगा, और ये भी एक फ़न है, इसको सीखने से आपको भी किसी भी आप जो भी कर रहे हो, आपको उसमें फ़ायदा होगा। तो इसी तरह आपको वो लोग जो हैं मिलते हैं, जो कि आपकी कहानी की वज़ह से आपके और करीब आते हैं। और इस पे राइटर ने ये बात पे भी हमारे साथ एग्री किया कि कहानी सुनाना मुश्किल होता है और अक्सर हर हर अमल को आप कहानी में बताना, कहानी हाँ। में बयान करना हुँ, थोड़ा-सा दिक्कत होती है। हुँ, हुँ, लेकिन बस अगर आपको दिक्कत हो रही है इस मामले में, तो आप दूसरों को देखें कि आपकी फ़ील्ड में आपके जैसे लोग कैसे अपनी कहानियाँ बयान करते हैं हुँ, और आजकल किस चीज़ के ज़्यादा व्यूज़ हैं, कहाँ ज़्यादा दिलचस्पी पैदा हो रही है और आप उनसे सीखें। अगेन आई थिंक वो रेफरेंस करते हैं यहाँ स्टील लाइक एन आर्टिस्ट कि आप अगर आपको समझ नहीं आ रही है, तो आप दूसरों से सीख लें। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, मैं तो मुझे एक और नुक्ता इस बुक में बहुत पसंद आया कि ये सारी बातें जब मैंने पढ़ी तो मैं भी थोड़ी ओवरवेल्म्ड हो गई क्योंकि मेरे 3 बच्चे हैं। मुझे आइडियाज़ तो मुझे बहुत आने लगे कि ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। हाँ, ये तो मैं भी एमेच्योर हूँ लेकिन मैं भी बहुत कुछ दिखा सकती हूँ अपना काम, शेयर कर सकती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन बात सच्ची ये है कि टाइम बहुत कम बच्चों के साथ टाइम नहीं मिल पाता है। तो इस पे उसने
کافی اچھی بیان کیا کہ اس نے کہا کہ جس طرح گھر میں آپ گھر کے کونوں میں آپ سکے ڈھونڈتے ہیں، اسی طرح آپ نے ٹائم ڈھونڈنا ہے اور آپ نے اینالائز کرنا ہے کہ بھئی کبھی آپ اپنا فیورٹ ٹی وی شو تھوڑا کم دیکھیں یا کبھی بچوں کو جلدی سلا دیں، بچوں کو جو کر دیں یا صبح سویرے اٹھ کے کریں. مجھے ایک اور رائٹر نے بھی اسی بات کو ڈفرنٹ طریقے سے سمجھایا تھا کہ اس نے کہا تھا کہ جم میں ایک فٹنس انسٹرکٹر نے کہا تھا کہ جب میرے پاس آتے ہیں لوگ جو اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ ساری باتیں ایک طرف، آپ ایسا کریں کہ 2 ہفتے تک بس لکھ لیں کہ آپ نے کیا کیا کھایا، صرف یہ لکھ لیں کیا کیا کھایا، کوئی اور فکر نہ کریں. جب وہ 2 ہفتے بعد آتے ہیں مجھے دکھاتے ہیں کہ میں نے یہ کھایا، تو مجھے بہت آسان ہوتا ہے بولنا کہ بھائی وہ کوکی آپ نہیں کھاتے تو بہتر تھا، یہ یہاں کسٹرڈ نہیں کھاتے اور یہاں یہ میٹھا نہیں کھاتے. تو اسی طرح آپ ایسے کریں، اپنے پورے دن میں لکھ لیں کہ آپ نے ہر آدھے گھنٹے پہ کیا کیا، اور پھر آپ اس کو ایک بار دیکھیں کہ اور کہیں کہ بھائی مے بی میں نے صبح کے ناشتے میں 1 گھنٹہ لگا دیا، میں 20 منٹ میں ناشتہ کر سکتا تھا، یا مے بی کہ مجھے بہت ٹائم لگ جاتا ہے صبح یا رات میں 2-3 گھنٹے ٹی وی دیکھ لیتا ہوں، تو مے بی میں وہ 2-3 گھنٹے جو ہے نا بچا سکتا ہوں. اور جب آپ اور اپنا اسکیجول کو اور اینالائز کریں گے تو آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یار میرا سب سے زیادہ دماغ میں بھی صبح چلتا ہے، مے بی رات میں چلتا ہے، مے بی جب بچے سو جاتے ہیں تو چلتا ہے. تو اس سے آپ کو اپنی پروڈکٹیوٹی کو کیونکہ ٹائم تو کسی کے پاس نہیں ہوتا، یہ بالکل، سب بہت مشکل ہے، تو پھر آپ اپنی پروڈکٹیوٹی کو کسی طرح زیادہ اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں. ہاں، نہیں بہت میرا خیال ہے بچوں کے ساتھ جو ہیں ہم سب جو والدین ہیں اس بات سے بالکل اس بات کو مانیں گے کہ واقعی وقت کی بہت کمی ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو کتاب پڑھ کے بھی میرا خیال کہ وقت نکالنا بھی ہے نا، وہ بھی ایک ہنر ہے، اس کا بھی ایک وقت طریقہ ہوتا ہے جو کہ آپ کو آہستہ آہستہ آتا ہے. میرا خیال ہے بہت اگر آپ کے چھوٹے بچے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کو وقت زیادہ لگے، مگر اسی سے جو اس کی اگلی ایک بات مجھے بہت پسند آئی وہ یہ ہے کہ آپ نے یو شوڈ اسٹک اراؤنڈ، یعنی کہ آپ کو اس چیز کو چھوڑے نہیں. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ نے آج کے جو اس ہفتے میں آپ نے بمشکل 10 منٹ 15 منٹ اپنے لیے نکالے جس میں آپ نے اپنے کسی پروجیکٹ پر کام کیا، کسی کام پر کام کیا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صرف اس وقت کو آپ اہمیت نہ دیں. اس وقت کو آپ رکھیں اور آہستہ آہستہ جب آپ وہ کام کرتے رہیں گے تو وہ دن جو ہے وہ مہینوں میں، مہینے جو ہے وہ سال میں بلیں گے، جمع ہو جائیں گے، تو وہ کام جو ہے وہ تھوڑا سا ہوتے ہوتے بہت آگے بڑھ سکتا ہے اور اس کی تعداد میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے. اور ضروری نہیں کہ اس نے بھی یہ کہا کہ 100% کام آپ کا اچھا نہیں ہوگا، لیکن اس میں سے 90% بھی اچھا شاید نہ ہو، لیکن جو 10% اچھا ہے اس کی تعداد وہ تبھی آپ کو نظر آئے گی جب آپ وہ اس کام کو کرتے رہیں گے، مستقل مزاجی سے کرتے رہیں گے اور اس کو چھوڑیں گے نہیں. کیونکہ میرا خیال ہے آج کل جو ہماری سائیکولوجیکلی ہمیں ایک عوام کے طور پر ہمیں ہر چیز فوراً چاہیے، ہمیں رزلٹ فوراً چاہیے، ہمیں نتیجہ فوراً چاہیے، ہمیں تھوڑا سا کام کرنا ہے اور بنا بنایا سب کچھ چاہیے. یہ جو ایک نکتہ ہے اس کے بارے میں ہم کم سوچتے ہیں کہ جو لوگ بھی آج ایک بہت بڑے مقام پر پہنچے ہیں وہ راتوں رات وہاں نہیں پہنچے. اس کے پیچھے بھی محنت چاہیے، مستقل مزاجی چاہیے، لگن چاہیے، اور یہ تبھی ہوگی جب آپ اپنے کام کو اہمیت دیں اور اس کو کرتے رہیں. بے شک آپ سے جتنے بھی ہو، جتنا بھی دیر آپ کر سکتے ہیں آپ زندگی میں، ابھی آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہے مگر زندگی بھی بدلتی رہتی ہے، وقت بھی آپ کا مختلف طریقے سے بدلتا رہتا ہے، بچے بڑے ہو جاتے ہیں، پھر آپ کے پاس زیادہ وقت ہوگا. تو اس مقصد سے اگر آپ نے کچھ شروع کیا ہوا ہوگا تو آپ کے لیے اسی میں مختلف راستے تلاش کرنا آسان ہوگا، بنسبت اس کے کہ آپ نے کبھی شروع ہی کوشش نہ کی ہو اور آپ سوچتے رہیں کہ میں کل یا کروں گی یا پرسوں کروں گی یا ترسوں کروں گی یا بچے اسکول جائیں گے تو کروں گی. کیونکہ ہم نے میرا خیال ہے اس پچھلے سال میں یہی دیکھا ہے کہ بچے اگر گھر پہ ہوں، جو بھی کر رہے ہوں، ہمیں اپنے لیے خود وقت نکالنا، خود اپنے لیے طریقے تلاش کرنا جو ہے نا وہ صرف ہم ہی کر سکتے ہیں، کوئی اور نہیں کر سکتا. کیونکہ ظاہر ہے ہم نے پچھلے سال بہت سے چیلنجنگ، یہی مجھے ایک بہت اچھی بات لگی تھی اس کتاب میں کہ اس میں جو باتیں دی گئی ہیں اس میں سب سے آخر میں جو انہوں نے کہا کہ ایک بار کرتے رہو، لگے رہو. تو یہ ایک میرا خیال ہے ایسا میسج ہے جو کہ ہمیں سننے کی ضرورت ہے. جی بالکل بالکل صحیح بات ہے. اور اسی سے ریلیونٹ کہ اگر آپ کو بیلنس کرنا ہے کہ آپ اپنا کریٹو کام کریں یا آپ اپنا کریٹو کام شیئر کریں، تو کریٹو کام کرنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہوں، اور آپ ایک ٹائمر لگا لیں کہ میں دن میں مے بی 1.5 گھنٹہ میں شیئرنگ میں کروں گا، یا کم ہے تو آپ آدھے گھنٹے میں شیئرنگ میں لگاؤں گا. لیکن آپ جیسے بھی اپنا وقت تقسیم کریں، زیادہ ٹائم اپنے کریٹو کام کرنے میں کرنا ہے اور لمیٹڈ ٹائم آپ نے شیئر کرنے میں کرنا ہے.
بالکل، بالکل. تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کے اس کتاب کے چیدہ چیدہ نکات تھے، مگر آخر میں یہی پوچھنا چاہوں گی سنبل آپ سے کہ آپ کے خیال میں کہ اس کتاب کو کس کس کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے؟ میرا خیال ہے یہ کتاب ان لوگوں کو پڑھنی چاہیے جن کو کسی قسم کا بلاگ بنانا ہے، کسی قسم کی کوئی ہنر ہے، کوئی کریٹیوٹی ہے جو وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں. بٹ یہ کتاب ان لوگوں کو بھی پڑھنی چاہیے جو لوگوں نے سوچا نہیں ہے اس معاملے میں. جس طرح میں یہ کتاب پڑھنے سے پہلے مجھے لگتا نہیں تھا کہ میں ایسا کچھ خاص کام کرتی ہوں جو میں کسی کے سامنے بیان بھی کر پاؤں گی. بٹ اس کتاب نے حوصلہ بھی بہت بڑھایا ہے، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ بھائی ایمیچور ہونا بھی ٹھیک ہے. اگر آپ کو اپنی آدھی پونی اسٹوری سنانی ہے، کامیابی کی منزلیں ابھی آپ کی آئی نہیں ہے، تھوڑی دور ہے، اور صرف آپ نے اپنا سفر شیئر کرنا ہے، تو وہ بھی ٹھیک ہے. تو یہ کتاب ان کو بھی پڑھنی چاہیے. اینڈ ایز ہم نے شروع میں بھی کہا کہ کافی ایزی ریڈ ہے، لمبی نہیں ہے. تو آپ بیچ میں بریکس بھی لے کے فالو کر سکتے ہیں. وہ 10 نقطے ہیں اس کتاب میں جو ذکر کیے ہیں، تو بہت ایزلی کہ آپ نے 4 پڑھ لیے، باقی آپ بعد میں پڑھ لیں. تو یہ کتاب کافی لوگوں کو اچھی لگے گی. ہاں، میں بھی بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں سنبل، کہ ہم میں سے کئی لوگ ایسے کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں کہ جو ہم سوچ رہے ہیں اس کو ہم کریٹیو بھی کچھ کہہ سکتے ہیں، یا ہم اس کو کسی کریٹیو طریقے سے بھی دیکھ سکتے ہیں. میرا خیال ہے اس کا کچھ جو تعلق ہے وہ اس بات سے بھی ہے کہ پاکستان میں بڑے ہوتے ہوئے آپ کو کریٹیو کرتے ہوئے اگر آپ کچھ کر رہے ہو تو یعنی کہ آپ سائنس کے علاوہ کچھ کر رہے ہو، تو یعنی کہ آپ جو ہے آپ کا جو ہے ایک حلقہ بڑھ جاتا ہے، مختلف ہو جاتا ہے، اور لوگ مختلف طریقے سے اس بات کو سمجھتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہو کہ یہ ہم ان سب لوگوں کو جو اپنے بارے میں شکوک و شبہات ہوتے ہیں اور وہ اس سوچ میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت اچھی کتاب ہے، اور بہت چھوٹی کتاب ہے، جلدی پڑھی جائے گی. بالکل. ایک اور چیز، اور آخری میں خیال ہے ایک ریٹنگ اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ 5 میں سے اگر ہم اس کو نمبر دیں تو کتنے نمبر دیں گی سنبل؟ میں تو 4.5 دوں گی. آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ بک. ہاں، بہت اچھی. آئی تھنک سو ٹو. بالکل، بالکل. سامعین، اس کے ساتھ ہی ہم اپنی کتاب کے تبصرے کا یہاں پر سلسلہ موقوف کرتے ہیں. اس کتاب کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی، تاکہ اگر آپ کو خود پڑھنی ہے تو یہ آپ آرام سے پڑھ سکتے ہیں، لائبریری سے لے کے پڑھ سکتے ہیں، آن لائن بھی لائبریریز کتابیں کئی دفعہ مہیا کر سکتی ہیں، تو ادھر سے بھی پڑھ سکتے ہیں. سو اگر آپ کو ہمارے کتابی تبصرے کا سلسلہ پسند آیا ہو تو ہمیں ضرور بتائیے. ہم اس سلسلے کو بھی انشاءاللہ آگے بھی جاری رکھیں گے، اور آپ کی رائے کا ہمیشہ ہمیں انتظار رہے گا. اس کے ساتھ ہی یہاں پر اپنی قسط ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں. اس کے علاوہ اگر آپ ہمیں رائے دینا چاہتے ہیں تو ہماری ای میل ڈسکرپشن میں درج ہوگی، اور ہمیں اس پوڈ کاسٹ کو ریٹ کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اور بھی لسنرز ہماری اس پوڈ کاسٹ کو سنیں اور اس سے فائدہ حاصل کریں. اگلے وقت کے لیے خدا حافظ.